बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पंजाब डिजिटल। मैं हूं रजब अली भट्टी। आज हम मौजूद हैं शोर कोट में। अगर यहाँ पर बात की जाए तो असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत इजाज़ सालह साहब मेरे साथ मौजूद भी हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा जो है वो किसानों के लिए कोई ना कोई रिलीफ जो है वो हर वक्त लाने की कोशिश करती हैं और उनकी कोशिश होती है कि किसानों को कोई ना कोई फ़ायदा मिल सके। जैसे कि किसानों का आपने देखा है कि अक्सरियत जब भी अब जो सिलसिला है गंदम की बिजाई का सिलसिला भी होने जा रहा है तो उस टाइम जो है उसी टाइम जो है किसान को बड़ी मुश्किलात होती है, क्योंकि किसान बेचारा जो है वो अक्सरियत हमने देखा है कि वो मकरूज़ रहता है। फिर जब गंदम बिजाई का टाइम आता है तो वो खाद बीज वगैरह जो है वो उधार उठाता है, जो उसको डबल पे करने पड़ते हैं। तो इस मौके पर वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा ने 1 एकड़ से 12 एकड़ के जो काश्तकार थे उनके लिए किसान कार्ड लॉन्च कर दिया, जिसमें 1.5 लाख रुपए जो है वो किसान को मिलेगा। उसमें किसान क्या क्या ख़रीद सकता है, उसका बेनिफिट क्या क्या होगा, यही चीज़ हम इजाज़ साले साहब से पूछेंगे। अच्छा इजाज़ साहब ये बताइएगा कि ये जो किसान कार्ड है मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा ने किया है उसमें हम देख रहे हैं आप भी बड़े एक्टिव हैं। मकसद है कि इसका तहसील को कितना दिया गया था कि कितने किसान आपने रजिस्टर्ड करने हैं और इसका जो फास्ट बेनिफिट है वो क्या है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस हवाले से यही है कि हमारी तहसील का जो टारगेट है वो 11,000 फार्मर को रजिस्टर्ड करना था, जो तकरीबन हम अचीव कर चुके हैं। अब तक हमारे पास कोई 2800 के तकरीबन कार्ड आ चुके हैं, जिनमें 2600 फार्मर जो हैं वो कार्ड ले जा चुके हैं और वो जो है गंदम की काश्त के लिए अपनी खादें स्प्रे और बीज जो है वो हमारे रजिस्टर्ड डीलर से जो ले रहे हैं। इधर हमने हर पॉइंट पर एक रजिस्टर्ड डीलर मुकर्रर किया हुआ है जो पंजाब बैंक की तरफ से रजिस्टर्ड है, जिसमें शायद ट्रेडर है पता रोड पर, मुल्तान रोड पे जाम ट्रेडर है, राना ट्रेडर है और हवेली बहादुर शाह है, कायम बरवाने में खोखर ट्रेडर है। तो इस तरह हमारी पूरी तहसील जो है हर जगह पे किसान कार्ड जो इस्तेमाल हो सकता है। आपके तवज्जो से यही हमारा काश्तकारों को पैगाम है कि अगर किसान कार्ड इस्तेमाल करने में उन्हें कोई मसला हो तो बिला झिझक हमसे रब्ता करें, हम इंशाअल्लाह तावन करने के लिए तैयार हैं। और ये किसान कार्ड दिया भी इसीलिए गया है कि लोगों को अभी हमारी बाकी फसलात जो हैं वो हार्वेस्टिंग हो रही हैं, तो इस वक्त अच्छी खाद डालेंगे, साफ़ सुथरा सेहतमंद मंजूर शुदा बीज इस्तेमाल करेंगे तो हम गंदम की अच्छी पैदावार ले सकते हैं। अच्छा इजाज़ साहब ये बताइएगा, ये जो मकसद है 1.5 लाख की अमाउंट है ये अभी किसान को मिलेगी, इसकी रिटर्न कब है? इसमें कोई मकसद है किसान के साथ फ्रॉड वगैरह तो नहीं हो सकता? जी इसमें किसी किस्म का कोई फ्रॉड नहीं है जी, ये सारा सिस्टम ऑनलाइन है। अराजी सेंटर, नादरा और पंजाब बैंक ये तीनों जो हैं हमारे मतलब अलाइड हैं, तो इसमें किसी फार्मर के साथ कोई फ़्रॉड वाली बात है नहीं। ये 6 महीने तक बिला सूद इस्तेमाल कर सकते हैं। 6 महीने के बाद इनको बता दिया जाएगा कि आपने इतने पैसे इस्तेमाल किए हैं, वो ये ड्यू डेट में जमा करा देंगे तो फिर नेक्स्ट 6 मंथ के लिए फिर 1.5 लाख रुपये मिल जाएगा। अच्छा मकसद ये रेगुलर अब है कि हर 6 माह बाद आपने रिटर्न करने हैं और फिर दोबारा जो है मकसद है कि उसी तरह आप उसी प्रोसेस के साथ चल सकते हैं? जी बिल्कुल ये ऐसे ही है, क्योंकि ये एक तो काश्तकार को इसका बड़ा फ़ायदा है, जितने पैसे उसने इस्तेमाल करने हैं उतने ही वापस करने हैं, कोई सूद नहीं है इसके ऊपर। तो अगर वो टाइम के अंदर जमा करा देगा तो उसके लिए मज़ीद फ़ायदा मंद ये साबित। अच्छा इजाज़ साहब एक चीज़ बताइएगा कि अक्सरियत लोग आजकल सोशल मीडिया का दौर है, लोग कोई भी उठाते हैं सोशल। मैंने एक अगले दिन भी एक वीडियो देख रहे थे तो उसमें ये कह रहे थे कि जो खाद है मिसाल के तौर पे यूरिया का अगर 4400 या 4200 रेट है तो वो 200-300 एक्स्ट्रा मकसद कार्ड के ऊपर मिल रही है। इस तरह का कोई आपके पास कंप्लेन आई हो? नहीं जी इस तरह के कोई हमें मतलब है, हम हर डीलर को हमने वाज़ेह डायरेक्शन दी हुई हैं, खुद भी मतलब हम चेक कर रहे हैं। सरप्राइज़ जो फार्मर है उनको भी हम भेज कर चेक करते हैं कि कोई डीलर इस तरह की हरकत ना करे। ये जो सरकारी रेट हैं हमारे नोटिफाइड रेट हैं उनके ऊपर देने में हर डीलर जो है ना वो पाबंद है। अच्छा इसमें दूसरा इजाज़ साहब ये एक चीज़ बताइएगा कि मकसद है किसान कार्ड आपसे ले लेता है, पहले जो कार्ड आपके पास अप्लाई करता है, जैसे आप कह रहे थे कि 9,000 तकरीबन मकसद किसान आपके पास अप्लाई कर चुके हैं, 11,000 करने हैं, 2,000 अभी भी रहते हैं,
تو اس میں تھوڑی سی یہ چیز بتا دیجیے گا کہ کوئی بھی کسان آپ کے پاس کارڈ اپلائی کیسے کر سکتا ہے، مقصد اپلائی کرنے کے لیے اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ جی اس میں آسان سا طریقہ کار ہے، جس کاشتکار کا بھی 1 ایکڑ رقبہ ہے اور وہ آن لائن ہے تو اپنے موبائل سے وہ میسج میں جائے گا، PKC لکھ کر سپیس دے گا، شناختی کارڈ نمبر لکھے گا اور 8070 پہ میسج کر دے گا تو اس کا میسج رپلائی آ جائے گا کہ آپ کی درخواست موصول ہو چکی ہے اور اس پہ کام جاری ہے۔ اس طرح وہ اپلائی کر سکتا ہے، جس میں سم اس کے نام ہو اور اس کے سم پہ بیلنس ہونا ضروری ہے اس میسج کے لیے۔ اچھا اجاز صاحب ایک چیز بتائیے گا کہ ہمارے اکثریت موضے، کچھ موضے ایسے ہیں یہ ہر جگہ پہ ہے، مقصد ایک شور کوٹ میں نہیں ہے، کچھ موضے مینول ہیں، ان کے لیے بھی کوئی لائے عمل آیا ہے یا آنے والے دنوں میں مقصد اس کے لیے کوئی لائے عمل آئے گا؟ جی ابھی فی الحال تو کوئی اس طرح کی صورتحال ہمیں مطلب منظر عام پر نہیں آئی۔ یہ ہے کہ باقی جیسے یہ گرین ٹریکٹر اسکیم تھی تو اس میں مینول موضے والے بھی اپلائی کر سکتے تھے، اسی طرح مشینری کا ایک پروجیکٹ آیا ہوا ہے اس میں بھی وہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ کارڈ کے حوالے سے یہ ہے کہ آن لائن موضع ہونا نا پہلی شرط ہے، مقصد آن لائن ہونا لازمی ہے، آن لائن کے بغیر نہیں ہو سکتا۔ جی جی تو اس میں اجاز صاحب یہ جو آپ نے جتنے بھی مقصد آپ کے پوائنٹ آپ نے بتائے ہیں، میرے خیال میں 5 پوائنٹ کہہ رہے ہیں آپ کی، 8 پوائنٹ ہیں، مقصد یہ آپ کی تحصیل میں 8 پوائنٹ ہیں، ان 8 پوائنٹ سے مقصد جو بھی کسان کے پاس کارڈ ہے وہ وہاں پہ جا کے لے سکتا ہے۔ تو اس میں یہ تو نہیں ہوتا کہ اکثریت لوگ جو ہیں وہ پیسے، مقصد ہے کہ وہ چیز کم لیتے ہیں، پیسے زیادہ نکل جاتے ہیں، اس طرح کا کوئی آپ کے پاس ایشو آئے؟ جی اس طرح کے کوئی ایسا ایشو نہیں ہے، کیونکہ ان کو میسج آ جاتا ہے، ان کا اپنا کوڈ ہے تو وہ خود کوڈ مطلب آن لائن سامنے رسید ہوگی اور انہیں میسج آ جاتا ہے کہ آپ کے اکاؤنٹ سے اتنے پیسے یا اتنے، کریڈٹ کارڈ کی طرح کا یہ کسان کارڈ ہے، چاہے وہ اگر اس کی کیپیسٹی زیادہ اور وہ استعمال کم کرتا ہے تو اس میں اس کے ساتھ کوئی فراڈ نہیں ہو سکتا۔ مقصد اگر اس کا 1.5 لاکھ ہے تو انہوں نے 1.5 لاکھ استعمال کیا ہے تو 1.5 ہی واپس کرنا ہے، اگر اس نے 30,000 یا 50,000 کیا ہے تو اتنے ہی ریٹرن ہونے ہیں، مقصد باقی جو پڑے ہوں گے اس کا بیلنس ویسے ہی بچا رہے گا۔ جی جتنا استعمال کرے گا اتنا ہی واپس کرنا ہے۔ جی بالکل، آپ نے یہ بات سنی ہے، اجاز صالح صاحب ہیں اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت شور کوٹ، ان کی یہی کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ کے جو ہے یہ انہوں نے ایک تحصیل شور کوٹ کو 11,000 کارڈ کا جو کہا تھا، مقصد ہے کہ 11,000 کسان جو ہے وہ رجسٹرڈ ہونا تھا، جس میں 9,000 کسان جو ہے وہ رجسٹرڈ ہو چکا، اور 2,000 کسانوں سے ابھی بھی ان کی یہی کہنا تھا کہ میں یہ میسیج دینا چاہتا ہوں کہ جو لوگ نہیں ابھی تک اپلائی کر سکے 1 ایکڑ سے لے کے 12 ایکڑ تک آپ اپلائی کریں، آپ کو یہاں سے 1.5 لاکھ روپے کا جو ATM کارڈ کسان کارڈ ہے وہ جاری ہوگا، اور اس ذریعے سے تقریباً تحصیل شور کوٹ میں 8 ڈیلر ہیں جن سے آپ جو ہے یہ چیزیں خرید سکتے ہیں۔ اکثریت ہوتا یہی تھا، وزیر اعلیٰ پنجاب نے بھی یہی ان کے بھی ذہن میں یہ ضروری یہی تھا کہ یہاں پر جو کسان ہیں جب بھی وہ کسی فصل کا ٹائم آتا ہے بیجنے کا تو وہ جو ہے اس ٹائم مقروض ہوتا ہے، وہ پھر وہی جو یوریا کھاد یا DAP کھاد یا کوئی بھی جو ہے وہ ادویات اٹھاتا ہے تو وہ مہنگے دام میں اٹھاتا ہے، مقصد ایک چیز ہے تو اس کو ڈبل ریٹ کے اوپر وہ پیمنٹ واپس کرنی پڑتی تھی، جس کے اوپر وزیر اعلیٰ پنجاب کا یہ ایک احسن اقدام تھا کہ انہوں نے کسانوں کو جو ہے وہ 1.5 لاکھ روپے کی اماؤنٹ دی کہ اس 1.5 لاکھ سے آپ جو ہے وہ اپنی جو ضروریات کی چیزیں ہیں وہ خریدیں، جتنے پیسے استعمال آپ کر سکتے ہیں، تو 6 ماہ بعد جو ہے وہ پیمنٹ آپ نے ریٹرن کرنی ہے اور پھر نیا بیلنس جو ہے آپ کو مل جائے گا، آپ دوبارہ پھر وہی جو ہے چیزیں پرچیز کر سکتے ہیں۔ تو کسانوں کے لیے یہ ایک بڑی اہم چیز ہے اور کسانوں کو بھی چاہیے کہ اس کو استعمال کریں، لیکن اتنا کریں کہ جتنا کہ آپ 6 ماہ بعد واپس کر سکیں، نہ کہ کوئی اداروں کے لیے پریشانی بنے نہ آپ کے لیے پریشانی بنے۔ تو 6 ماہ کے لیے آپ اسے استعمال کریں اور 6 ماہ کے استعمال کرنے کے بعد اس کی جو اماؤنٹ ہے وہ ریٹرن کریں۔ آج کے دور میں کہیں سے آپ کو ادھار نہیں ملتا، اگر ادھار ملتا ہے تو وہ مہنگا ملتا ہے، تو اس وجہ سے وزیر اعلیٰ پنجاب نے آپ کے لیے یہ بلا سود جو ہے 1.5 لاکھ روپیہ جاری کیا ہے، جس میں آپ کھاد اور بیج جو ہیں وہ اچھی کوالٹی کے لے سکتے ہیں اور وہی اپنی فصل کو ڈال کے اس سے آپ کو فصل سے جو آمدنی ہے اس سے آپ 1.5 لاکھ روپے واپس کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔